सत श्री अकाल, मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मैं फिर शूट में हूँ क्योंकि मुश्किल हो रहा है मेरे लिए, कई जगहों पे सिग्नल नहीं है। लेकिन आज खासकर हम बात करेंगे ईरान के मामले में। ईरान के हवाले से जो बातें की जा रही थी कि फ़िज़ाई दिफा उनका निज़ाम जो है वो तबाह हो चुका है। इसी तरह पहली बार किसी मुस्लिम मुल्क ने इसराइली फ़ौजों को दावत दे दी है, उस पर भी बात करेंगे। अब्बास इराक़ची ने क्या पैगाम दिया है और साथ साथ पाकिस्तान में इस वक्त क्या हो रहा है उस पर भी बात करना ज़रूरी है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं, एक तरफ तो आपको पता है कि ये जो जंग चल रही है उसमें ख़ासकर अगर हम देखें लेबनान में, एक तरफ तो जंगबंदी और दूसरी जानिब बार बार उसकी खिलाफ वर्जी इसराइल कर रहा है। इस वक्त जो मेरे पास आदद शुमार आ रहे हैं उसमें कहा जा रहा है कि तकरीबन 1500 से ज़ायद, जिसमें मासूम बच्चे हैं और ख़वातीन हैं वो शामिल हैं, जिनकी शहादत हो चुकी है। लेकिन इसके साथ साथ बड़ी दुख की बात है, बड़ी तकलीफ़ की बात है कि एक तरफ तो गाज़ा को मिटा दिया गया है, खंडर बना दिया गया है, लेकिन दूसरी जानब लेबनान के साथ जो कुछ हो रहा है, ईरान के साथ जो कुछ हो रहा है, उसमें जो मुसलमानों का रवैया है, ख़ासकर हुक्मरानों का, वो आपके सामने है, उसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। अब हम देख रहे हैं कि खासकर अरब अमारात की मैं बात करूँ, इस जंग में जिस तरीके से नेगेटिव रोल अरब अमारात ने अपनाया है, खासकर वहाँ पर जो पाकिस्तानी थे, जिनमें ज़्यादातर जो हजरात, चाहे वो सुन्नी हो शिया हो, जिनके अली सैयद या इस किस्म के नाम आए तो उनको भी डिपोर्ट कर दिया गया। लेकिन अब जो मैं खबर दे रहा हूँ इंतहाई अफसोसनाक है, वो ये है कि ईरान के साथ जंग के आगाज़ पर इसराइल ने मुत्तहिदा अरब अमारात को आयरन डोम फ़िज़ाई निज़ाम भेजा था, आपको याद होगा। और अब उसे चलाने के लिए क्या हो रहा है, इसराइल के फ़ौजियों को बाकायदा इजाज़त दे दी गई है कि वो वहाँ पर जाकर अरब अमारात में अपनी जो सर्विसेज हैं वो दें। ये अरबी जब बात करते हैं कि भैया हम पर क्यों ईरान मिसाइल बरसा रहा है, तो जब आपका इस किस्म का रोल होगा, आप इस किस्म का घटिया रोल निभाएंगे, तो फिर उमूमन यही होगा कि फिर ईरान तो उस अमेरिका और इसराइल के एसेट को निशाना बना रहा है। ये अब आप देखें कि जो इसराइली फ़ौजी हैं वो अगर वहाँ पर आ गए हैं, तो अगर ईरान कल उनको ठोकता है तो फिर गिला और ये चीखें आपकी जब आसमानों में होती हैं। तो ये एक दोगला किरदार है इन मुसलमान ममालिक का, जिन पर मैं हमेशा बात करता हूँ, जिनको ना लेबनान की फ़िक्र है, ना गाज़ा की फ़िक्र है, ना ईरान की फ़िक्र है तो अपनी बादशाहत को कैसे कायम रखना है। दोस्तों, अब्बास इराक़ची पाकिस्तान आए, अचानक उनका दौरा हुआ और अभी उन्होंने इरना टेलीविज़न से बात की है। उसमें उन्होंने बात की कि पाकिस्तान में जो हमें इज़्ज़त मिली और जिस तरीके से हम कामयाबी तक पहुंच चुके थे, यानी वो जितने भी मुतालबात थे दोनों तरफ से, उसमें तमाम तर चीज़ें तय हो चुकी थी। लेकिन आपको पता है कि नेतन्याहू की शरारत और फिर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात ने सब कुछ तबाह कर दिया। अब अब्बास इराक़ची ने क्या किया है, ये इरना की खबर है, ईरानी खबर रसा एजेंसी है, वो कहती है कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने दौरे इस्लामाबाद के दौरान अमरीका के जो तहरीरी शराइत हैं वो पाकिस्तान को दोबारा पेश कर दिए हैं। ईरानी खबर रसा एजेंसी का कहना है कि ईरान के पेश करदा तहरीरी शराइत में ईरान ने अपने जौहरी प्रोग्राम और अबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक अपनी सुर्ख लकीरें वाज़ेह कर दी हैं। ईरानी खबर रसा एजेंसी जो है उसके मुताबिक वज़ीर ख़ारजा ने अबनाए हुर्मुज़ के लिए नए ज़ाब्ते, नाकाबंदी के खात्मे, मुआवज़े और अदम जारियत पर बात की। ख्याल रहे कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची मुख्तसर दौरे के बाद पाकिस्तान से रूस रवाना हो गए और अब्बास इराक़ची ने मुख्तसर दौरे में पाकिस्तानी सियासी और उसके हुकाम से मुलाकातें भी की हैं। लेकिन एक और तस्वीर जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, बड़ी मज़े की तस्वीर है लेकिन बड़ी दुख भरी है, बड़ी तकलीफ दे है कि मेनाब स्कूल में जो मासूम बच्चों की शहादत हुई और इसराइल और अमेरिका ने वहाँ पर जैसे बमबारी की, आपको याद होगा, इन्हीं अरबी ममालिक यानी इन्हीं खलीजी ममालिक के अड्डों से इसराइली और अमेरिका के तैयारे उठते हैं और वहाँ पर वो हमला करते हैं। उस हमले के नतीजे में क्या होता है कि वहाँ पे मासूम बच्चियाँ जो एक नए रोशन मुस्तकबिल के लिए आई थी, वो उनकी शहादत हो जाती है। अब अब्बास इराक़ची जब जा रहे थे रूस की तरफ, तो अगर आप तस्वीर में देखें, मेराज इस जहाज़ में मैं गया हूँ और मुझे बड़ा अच्छा लगा इनका कुज़ीन और इनका खाना, इनकी सर्विसेज। मैं ईरान कई दफ़ा ट्रैवल कर चुका हूँ, तो इसमें अगर आप देखें मिनाब फ्लाइट नंबर 168 पर इनका रूस का इन्होंने सफ़र किया है, इस पर मिनाब लिखा हुआ है बाकायदा।
بار بار وہ اپنے ان شہیدوں کو نہیں بھول رہے ہیں اور وہ ان کو بھی یاد کرتے ہیں، بار بار ان کا ذکر وہ کرتے ہیں کہ ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے جنہوں نے ہماری معصوم بچیوں کو شہید کرایا ہے۔ بہرحال عباس عراقچی کا یہ دورہ رہا ہے۔ دوسری خبر بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ ایران کی یہ ہے کہ نارتھروپ F-5 جو ہے اس نے کیمپ بحرنگ جو ہے اس پر کامیابی سے حملہ کیا ہے، جس کے دوران اس نے امریکی فضائی دفاعی نظام جو ہے اس کو متعدد بار جو ہے اس کو کراس کیا، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے ایران کی کہ ایک طرف اتنا زیادہ اگر آپ دیکھیں ان کا ڈیفنس سسٹم وہ تمام تر چیزیں، لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے انہوں نے اس کامیاب حملہ کیا ہے اس پر امریکہ بھی حیران ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ بار بار یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ ایران کا جو فضائی دفاعی نظام ہے ہم اس کو تباہ کر چکے ہیں۔ بہرحال یہ بڑی امپورٹنٹ خبر تھی، میں یہ بھی شامل کرتا جاؤں آپ کے ساتھ۔ دوستو ایک طرف تو اگر ہم دیکھیں پاکستان میں ٹاؤٹس کی کوئی کمی نہیں ہے، ایک طرف تو ڈاکیہ صحافیوں کی بھرمار ہے، اور ہمارے جیسے لوگ جو حق سچ کی بات کرتے ہیں تو ان کو چینل سے ویسے تو نکال دیا گیا۔ لیکن ایک اور ایکسپیریمنٹ آپ نے دیکھا، ایک ذہنی مریض جن کے ساتھ آپ نے ان کو دیکھا ہوگا، جواد احمد گلوکار، ویسے تو بڑی بڑی کرسیوں پر بھی آپ نے دیکھا ہوتا ہے جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ بیٹھا ہے یا پیٹ ہیگزٹ بیٹھا ہے، یہ سارے ذہنی مریض، لیکن اقرار الحسن جیسا ٹاؤٹ جو ہے اس کو ایک پارٹی اس کی لانچ کرائی گئی۔ کل اس نے کیا کیا ہے، اس نے جا کے ایک FIA کے ایک شخص نے کوئی گنگناتے ہوئے بولا ہے کہ آپ کا بھی وہی علاج ہوگا جو جواد احمد کا ہوا ہے، کیونکہ اس کو بھی عمران خان کے خلاف لانچ کیا گیا ہے۔ اب سریام کا یہ پروگرام کرتے تھے، اس میں بھی بڑے ڈھکوسلے تھے، اس میں بھی بڑے ان پہ الزامات ہیں، لیکن اس جیسا گھٹیا شخص جو ابھی تک اگر آپ دیکھیں کہ میں گھٹیا شخص اس لیے کہوں گا کہ آپ ابھی تک اس سریام پروگرام سے نکلے نہیں ہیں، اور آپ نے جا کے اس نوجوان کے ساتھ آپ نے جس طریقے سے بدتمیزی کی ہے، اور پھر آپ کو کس چیز سے چڑھے، اور یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ کو اتنی تکلیف ہے تو ان جرنیلوں کے خلاف بات کریں جن جرنیلوں نے جو ہے وہ یہ سب کچھ کیا ہوا ہے۔ ارے اقرار بھائی، آپ مجھے بتائیں آپ نے کب ان اسٹیبلشمنٹ اور ان جرنیلوں کے خلاف بات کی ہے؟ آپ تو اس ماضی کے جرنیلوں کے خلاف بات کریں جنہوں نے اس ملک کو تباہ کیا ہے، جنہوں نے اس ملک کی بربادی میں اپنا پورا حصہ ڈالا ہے۔ کبھی آپ نے ضیاء الحق کا ذکر کیا ہے؟ ہر بات ایک جیل میں جو قیدی ہے عمران خان، آپ کی پارٹی بنائی گئی اس لیے تھی، آپ کو لانچ اس لیے کیا گیا تھا۔ آپ میں صبر تامل ہونا چاہیے۔ عمران خان کے ساتھ جو ظلم یہاں اس ریاست نے کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے، اس حکومت نے کیا ہے، وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اس کی بیوی کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس کی پہلی بیگم کو یہاں سے نواز شریف صاحب نے اور اس کی حکومت نے بھگایا، اس پر گولیاں چلائی گئیں، اس کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ لیکن لیڈر اور آپ جیسے ٹاؤٹ میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ بہرحال اگر آپ میں اتنی ہمت ہے نا تو یہ والا سریام والا معاملہ چھوڑ دیں۔ اگر آپ پالیٹکس میں آ گئے تو کم سے کم تھوڑا انسان بن کے ایک پولیٹیشین بنے۔ اب مریم نواز فلم سٹی بنانی جا رہی ہے، اور میں کیا کہوں، ہمارے فلم سٹار سچ میں سچ کہوں ہر بندے کی ضمیر کی بولی یہاں پہ لگتی ہے۔ اور پرسوں ایک آرٹسٹ سے میں نے پوچھا کہ یار مریم نواز کے حوالے سے آپ کیا کہتی ہیں؟ کہتی ہے دل سے تو ہم عمران خان کو لائک کرتے ہیں، لیکن ہمیں ٹاسک ملا ہے کہ آپ اس کی تعریفیں ہی کریں تو اچھا ہوگا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہتی ہے کہ وہ پیسہ بہت لگا رہی ہے، یعنی اندازہ لگا لیں ملک کا بیڑا غرق کر دیا، 13 ارب روپے کا جہاز خرید لیا گیا۔ اس وقت جو آپ HIV کے مریضوں کی تعداد بڑھ رہی ہے اس پر ہم خاموش ہیں، لیکن ہمیں فلمیں مل رہی ہیں، فلم انڈسٹری بڑھ رہی ہے، بڑے خوش ہیں بھائی صاحب۔ اچھا فلم سٹی بنائے گی، اچھا اس فلم سٹی کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں نا تو اس پہ بھی اسی طرح اربوں روپے کا خرچہ آئے گا، اور وہ اربوں روپے جو ہے وہ میرا، آپ کا، آپ کے ٹیکسز کا ہے، اور یہ ہونا چاہیے تھا کسی ہاسپٹل پہ لگتا، کسی اسکول پہ لگتا، لیکن نہیں، میڈم نے جو ہے اس قسم کے ایونٹس کرانے ہیں، ٹک ٹاکروں کو بلانا ہے، فلم سٹاروں کو بلانا ہے، اور اس کے گن جو لوگ گائیں گے بے شک پاکستان کا بیڑا غرق ہو جائے، تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، اس کو کوئی لینا دینا نہیں، بس اس کی تعریفیں ہوں، اس کی تصویر ہوں، اور بس یہ خوش ہوں۔ تو بہرحال دوستوں میں زیادہ باتیں تو نہیں کر سکتا کیونکہ فلم سیٹ ریڈی ہے، کسی وقت میں شوٹ دے سکتا ہوں۔ سو اینی ہاؤ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔